मैं जमाल सईद, नवाब कोठी, दीघा से। पिछली क्लास में मैंने फ्रेज पे बात किया था और फिर मैं चंद फ्रेजेस पे मैंने रोशनी डाली थी। उसी कंटेक्स्ट में आज भी कुछ और फ्रेजेस पे रोशनी डालेंगे। हमने सिर्फ ऐसे फ्रेजेस को टच किया है जो शायद बुक में मिले ना मिले, और इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपका सेंटेंस थोड़ा वजन रखेगा, लोग आपको सुनेंगे। और मैं भी चूँकि इस्तेमाल करता रहता हूँ, इसलिए मैंने कोशिश की कि ये कर्ज़ा भी उतार ही दिया जाए और आप इसे अपने रोज़नामचा में, जिसे डायरी कहते हैं, आप उसमें इसे नोट करें। व्हाइट बोर्ड पे मैं लिख तो नहीं सकता हूँ, आप जो मैं कह रहा हूँ उसे आप खामोशी से डायरी पर नोट कीजिए और उसके मीनिंग को समझने की कोशिश कीजिए। अ, थोड़ा एडवांस है और इस्तेमाल मेरा इसमें, मैंने आपको पिछली क्लास में भी कहा था कि मैं इसमें दो मीनिंग है। देखिए, जो मैं समझाता हूँ, उस समझाने का मीनिंग ये है कि अपने जहन को कुशादा रखिए, और मैं उसमें आपको चेंज करने की मैं कोशिश करता हूँ, जिसको जो एक मेंटोर अपना काम को करता है डाइस पे, और एक समाज को बदलने की, उसके अंदर अवेयरनेस लाने की, जागरूकता लाने की कोशिश करता है। मैं वो भी कोशिश साथ साथ करता हूँ। इसलिए मैं छोटे से वीडियो में कुछ एग्जांपल्स के सहारे आपको बताने की कोशिश करता हूँ। अभी जैसे हम एक फ्रेज लिया है, सिनिंग ऑल डेज बट प्रेइंग ऑन संडेज। मतलब क्या हुआ, सिनिंग ऑल द डेज बट प्रेइंग ऑन संडेज। यानी हम लोग बोलते हैं सौ चूहा बिल्ली खा के हज को चली। मैंने पूरी उम्र जो है खाली बुराई किया, खाली पाप किया, खाली उल्टा सीधा किया, और बाद में हज करने चले गए और समझे कि हम पाक हो गए और हमारा हमारा जो है सब धुल गया। ऐसा होता नहीं है। जो भी मामला है वो सब दिल के अंदर है, आपके अंदर जो है, जो वो कितना आपका पाक है, वो मीनिंग ये है। वो गंगा नहाने से कोई पाक नहीं होता है, ध्यान में बैठा लीजिए। पाक जो होता है वो उसके अंदर में, आपके अंदर में आपका जो हार्ट है वो कितना आपका सैक्रेड है, कितना साफ है, कितना पाक है, समझ लीजिए। हज करने से सिर्फ यही होता है कि मेरी के साहब एक आदमी ने कहा अपनी शाराना अंदाज में कि मक्का गए, मदीना गए, और जैसे गए थे चल फिर के आ गए। बस इतनी ही सी बात है। मेरा ओपिनियन और मेरी समझ यहीं तक है। तो सिनिंग ऑल डेज बट प्रेइंग ऑन संडेज, सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली। उसके लिए हम लोग कहते हैं कि पूरी उम्र जो है खाली बुराई किया, खाली पाप किया, खाली गलत काम किया, और अब मस्जिद पकड़ लिया है आखिरी उम्र में। एक उम्र तवील जब आई, जब क्या कहते हैं, जब डस्किंग एज आया, जब गुरूब का वक्त जब आपके आया, जब ज़िंदगी ढलने लगी, तो आप मस्जिद और बड़ी-बड़ी बातें आप करने लगे। तो आदमी कहता है बेटा सौ चूहा खा के बिल्ली चली हज को। उसी कहते हैं सिनिंग ऑल द डेज बट प्रेइंग ऑन संडेज। होप कि बात आप समझ रहे होंगे। उधर से अर्ली बैचेस कैचेस द वॉर। अर्ली बैचेस, जो जागा वही पाया, जो जागा वही पाया, जो जागता है वही पाता है। जो सुबह में एक उसूल के हिसाब से, एक वक्त के हिसाब से उठता है, ड्यूटीफुल होता है, अपने काम को जाता है, अपने इबादत को भी जाता है, उसमें अपना जॉब भी करता है, उसमें पैसा कमाता है और पैसा सेव करता है। तो वैसा ही आदमी वैसा ही आदमी जो जगह हुआ वो क्या करता है, पैसा सिर्फ कमाता नहीं, पैसा सेव करता है, और फिर एक वक्त तवील के बाद उसके पास एक बड़ा अमाउंट रहता है। फिर वो उसके साथ कुछ करता है, एक मशवरा करता है, कुछ करता है, वो जगह हुआ है। तो जगह हुआ का मतलब वो अपने वक्त का, जो वक्त आपको मिला है, जो सभी को एक ही 24 घंटा है, उस वक्त का सही इस्तेमाल करता है। जो जगह वही पाता है। मतलब आप समझे, क्योंकि मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो अर्ली बर्ड अर्ली बर्ड्स कैचेस द वर्म। वर्म कहते हैं मकोड़ा को। अर्ली बर्ड्स, जो सवेरे जगता है वही पाता है। जो सोता है सुख होता है। सुबह सोया है, दिन में सोया है, रात में सो ही रहा है, मतलब जब देखिए सोता है। अब बाकी 2-4 घंटा लफाबाजी करता है, दोस्तों में इधर उधर गॉसिप कर रहा है। तो जो सोता है उसको कुछ मिलता नहीं है। तो बात सीधी सादी, अर्ली बर्ड स्लीपिंग फॉक्स कैचेस नो पोल्ट्री। देखिए आ गया वहाँ से इडियम्स। ये फ्रेज आ गया कि स्लीपिंग फॉक्स कैचेस नो पोल्ट्री। स्लीपिंग फॉक्स कैचेस नो पोल्ट्री। जो सोता है वो खोता है, मतलब उससे कुछ भी हासिल नहीं है। देखिए, एक वक्त है, एक एज है, उसमें एक आदमी मेहनत करता है, एक आदमी शादी ब्याह दुनिया जहान को तर्क करता है,
اور وہ جگا ہوا ہے، وہ محنت کر رہا ہے اور حساب سے ایک اس کے حساب سے اپنا کام کو انجام دے رہا ہے۔ ایک آدمی انجوائے کر رہا ہے اپنی زندگی کو، ایک آدمی شادی میں، بیاہ میں، دوستوں میں، ادھر دلی، بمبے، پوری پنجاب گھومنا پھرنا، ادھر ادھر جانا، وقت کی کوئی اہمیت کو نہیں سمجھ پا رہا، تو دونوں کی زندگی میں فرق ہے۔ ایک آدمی کامیاب ہوتا ہے، ایک آدمی ناکامیاب ہوتا ہے۔ پھر جب وہ اتنے وقت میں کامیاب ہوتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے ناکامیاب، وہ تو کامیاب ہے، میں ایسے ہی رہ گیا، یار وہ تو ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا۔ پھر اس کے بارے میں وہ کیا نگیٹو پہلو نکالنے شروع کر دیتا ہے، 2 نمبر کما رہا ہے، 3 نمبر کما رہا ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، اس کے ابا ایسے تھے، اس کے چچا ایسے تھے، ان کی سرپرستی تھی اس لیے ایسا ہو گیا۔ ایسا نہیں ہے، سب کے ساتھ ایسا نہیں ہے، وہ جگا ہوا تھا اس لیے اس نے کمائی کر لی۔ آپ بیٹا سوئے تھے اس لیے آپ سوئے رہ گئے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ کو جگنا چاہیے۔ sleeping fox catches no poultry, so early birds catches worm. Early birds catches worm. Sleeping fox catches no poultry. جو سویا سو کھویا، جو جگا سو پایا۔ اسا سے ایک ہے جو بچایا وہی کمایا۔ ایک ہے کتنا اچھا یہ جملہ، بہت چھوٹا سا ہے، چھوٹا سا فقرہ ہے لیکن بڑا معنی ہے۔ جو بچایا وہی، بہت آدمی کہتا ہے کہ میں نے زندگی میں یہ کمایا وہ کمایا، لیکن وہ کمایا ضرور، لیکن اس نے شراب پی کر کے غلط جگہوں پر استعمال کر کے اپنے آپ کو پیسہ کو پورا ختم کر دیا، لائف کا انجوائے کیا پیسہ جو کمایا۔ اور جب ایک وقت ہوئی، ایک عمر طویل جب آیا تو اس عمر طویل میں جب اس کا ڈاؤننگ وقت تھا تو وہ سویا رہ گیا۔ جب ٹیسٹنگ وقت تھا تو اس کے ذہن میں بات آئی، جب عمر جب سے غروب ہو رہا ہے تب وہ سوچا کہ میرے ہاتھ میں تو کچھ نہیں ہے۔ تو ایک آدمی کمایا بہت لیکن بچایا نہیں، ایک آدمی کمایا بھی اور بچایا بھی، تو جو کمایا اور جو بچایا وہی اس کا چیز ہے۔ خالی کمایا کوئی میننگ نہیں ہے۔ بچے بعد میں بڑے مار ماریں گے آپ کو کہ خالی کمایا ہے کدھر، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ خالی کمایا لیکن آپ نے غلط جگہ کما دیا، اپنی عیش و عشرت میں گنوا دیا۔ اور جس نے بچا لیا اس کی سوسائٹی بھی عزت کرتی ہے، سماج بھی عزت کرتا ہے، گھر والے بھی عزت کرتے ہیں اور بچے بھی عزت کرتے ہیں۔ A penny saves is a penny gained. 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 میں کیوں بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ نوٹ کرنے میں آپ کو پریشانی نہیں ہو، چونکہ ہم وائٹ بورڈ پر نہیں لکھ رہے ہیں۔ penny saves is a penny gained. جو بچایا وہی کمایا، وہی آپ کی کمائی ہے۔ اسی طرح سے ہے کہ بات کا بتنگڑ بناتا ہے، بات کا میں نے وہاں سیکھا تھا کہ بات کا بتنگڑ بنانے کے لیے میں نے سیکھا تھا چھوٹی بات کو بڑا بنا رہا ہے۔ یہاں پہ ہم بنا رہے ہیں storm in a teacup. storm in a teacup. storm کہتے طوفان کو، storm in a teacup بات کا بتنگڑ بنا رہا ہے، چھوٹی سی بات کو کھینچ رہا ہے، بے مطلب کی بات کو بات سے بات پیدا کر رہا ہے۔ بات کچھ نہیں ہے، بات کا بات پیدا کر رہا ہے، یعنی storm in a teacup. storm in a teacup. storm in a teacup. اسی طرح سے ہے to spare a rod is to spoil a child. To spare a rod is to spoil a child. یعنی خواہ بچوں کو بھی زیادہ ترجیح نہیں دینی چاہیے، اس کے اوپر بھی ٹائٹ لگام رکھنا چاہیے۔ unnecessary بچوں کو زیادہ چھوٹ بھی دینا اس کو برباد کرنا ہے، یعنی undue ایڈوانٹیج نہیں دینا چاہیے۔ undue سافٹنس نہیں ہونا چاہیے، ایڈوانٹیج نہیں، undue softness یعنی زیادہ چھوٹ بھی بچوں کو دینے سے بچے بگڑ جاتے ہیں۔ یعنی to spare the rod is to spoil the child. یعنی don't give undue softness. ہوپ کہ اپنی بات سمجھ لیں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔